अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आफ़िया सलमान और प्रोग्राम है तालीम और तरबियत। बच्चों की तरबियत के हवाले से हम बात कर चुके हैं कि बच्चों को मोबाइल से किस तरह से दूर रखना है, किस साल की उम्र में बच्चे को क्या हैबिट डेवलप करवानी है बच्चे में। और हम बात कर चुके हैं कि बच्चों को रिस्पेक्ट करना किस तरह से सिखानी है और बच्चों की रिस्पेक्ट करनी है। और हमने बात की जी वो माएँ जो जिनके बच्चों में वक़्फ़ा कम है और जिनके बच्चे बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हैं या उनको माहौल इस तरह का मिला है जिसकी वजह से वो बच्चों पर ठीक तरह से तवज्जो नहीं दे पा रही और इस वजह से वो स्ट्रेस में चली जाती हैं। हम इस बारे में तफ़सीलन गुफ्तगू कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे बच्चों की तरबियत के हवाले से कि बच्चों को स्ट्रेस से किस तरह दूर रखना है। किस उम्र में बच्चे पर सख्ती करनी है, कितनी करनी है और हमने बच्चे पर दबाव डालना है या नहीं डालना और अगर डालते हैं हम दबाव बच्चों पर तो इसके क्या-क्या नुकसानात होते हैं। तो बात हम शुरू करते हैं स्ट्रेस के हवाले से। तो हमने 7 साल से कम उम्र के बच्चे पर बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं डालना। बच्चे पर बिल्कुल भी ज़हनी दबाव नहीं डालना। देखिए 2 बातें होती हैं। एक बात होती है कैपेसिटी की और एक बात है एबिलिटी की। अब 7 साल से जो कम उम्र बच्चा है हमने उसमें उसके ब्रेन में कैपेसिटी पैदा करनी है, स्पेस पैदा करनी है, उसकी सोच को वुसअत देनी है हमने उसकी सोच को, उसको भरना नहीं है। छोटा-सा ब्रेन है ना उसका, हम उसको कितना को भर देंगे, कितना को फ़ीड कर देंगे, हम नहीं कर सकते। तो हमने क्या करना है कि हमने बच्चे को फ्री हैंड देना है कि बच्चे को हमने देखना ये है कि हमारा बच्चा क्या है, वो उसकी सोच कैसी है, वो क्या करना चाहता है, हमने बच्चे को फ्री हैंड देना है, बच्चे पर दबाव नहीं डालना। अब देखिए होता क्या है कि छोटे-छोटे बच्चे हैं अमूमन जो हाई स्कूल्स हैं जैसे बहरिया टाउन स्कूल है या सिटी स्कूल है, इस तरह ना 2 साल का बच्चा, 2.5 साल का बच्चा वो प्ले ग्रुप में ले लेते हैं। तो मेरा ये ख़्याल है कि इतने छोटे बच्चे को हमें स्कूल नहीं भेजना चाहिए। बच्चों को खौफ़ होता है, वो अपनी माँ से दूर नहीं होना चाहते, तो ये कहीं न कहीं मुझे लगता है कि बच्चे पे के ज़हन पर असर डालता है। तो सपोज़ आपका बच्चा जा रहा है स्कूल और फिर मदर्स और पेरेंट्स ये एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि हमारा बच्चा जो है वो फर्स्ट पोजीशन लेकर निकले, जाते साथ ही हमारा बच्चा आइंस्टाइन बन जाए। इस तरह नहीं करना, बच्चे पर बोझ नहीं डालना। एक तो आजकल हमारा स्कूलिंग सिस्टम बहुत ज़्यादा ख़राब है कि मैंने जब अपनी बच्ची का एडमिशन करवाना था, तो मैं स्कूल का नाम मेंशन नहीं करना चाहूँगी। कुछ स्कूल्स मैंने डिफरेंट विज़िट किए, तो उनमें क्या था कि प्ले ग्रुप के बच्चे के 11 बुक्स थीं। और उसके अंदर जो उन्होंने कहा कि हम प्ले ग्रुप के बच्चे को सिखा देते हैं पूरी स्मॉल एबीसी की, वो इंडिपेंडेंट लिख सकता है। हम बच्चे को पूरी अलिफ बे सिखा सकते हैं और बच्चे को 35 तक हम काउंटिंग जो है वो सिखाते हैं कि बच्चा लिखेगा। ये प्ले ग्रुप का सिलेबस था उनका। तो मैं आई वाज़ शॉक्ड कि इतने छोटे बच्चे को इतना ज़्यादा वो सिखाते हैं। इसका मतलब है कि उनके जो बच्चे हैं वो स्ट्रेस में जाते हैं, उन पर दबाव डाला जाता है, उनको उनकी ज़हनियत से ज़्यादा और उनकी एज से ज़्यादा उनको काम करवाया जाता है। तो बहरहाल मैंने वहाँ पे एडमिशन नहीं करवाया अपनी बेटी का। तो ऐसा ये है कि हमें घर में भी बच्चों पर दबाव नहीं डालना किसी भी किस्म का। आप जो भी बच्चे को सिखाना चाहते हैं, वो बच्चे को खेल में सिखाएँ। बच्चे के साथ अपना जो बिहेवियर है वो फ्रेंडली रखें। इस तरह से बच्चे के ज़हन में बहुत अच्छा असर पड़ता है और बच्चा सीखता भी ज़्यादा है। बच्चे पर दबाव ना डालें। अच्छा, अब होता क्या है कि स्ट्रेस में क्या होता है कि एकदम जब कोई बंदा स्ट्रेस में होता है, देखें ना हम यहाँ पर बैठे हुए हैं, तो हमें एकदम पता चलता है कि ओहो! यहाँ पर तो साँप आ गया है। तो क्या होगा कि हम एकदम स्ट्रेस में चले जाएँगे। तो क्या होगा कि हमारे ब्रेन से तमाम जो ब्लड है वो निकल कर हमारे मसल्स में आ जाएगा। हमारे लिवर से, हमारी किडनी से, सारा को हमारे मसल्स को स्ट्रेंथ मिलेगी कि हमने क्या करना है, हमने उस सांप को मारना है या हमने यहाँ से भागना है, हमने खुद को कैसे बचाना है। तो एकदम स्टक हो जाते हैं हम कि अब कुछ भी और सोचने की बजाय ना तो हम इस पे हमारा सारा फोकस हो जाता है कि हमने यहाँ से कैसे भागना है, क्या करना है।
बिल्कुल इसी तरह जब हम किसी बच्चे के ऊपर स्ट्रेस डालते हैं, किसी बच्चे पर दबाव डालते हैं, तो वो एकदम एकदम वो स्ट्रक हो जाता है। उसका उसका जो दिमाग होता है वो सिर्फ़ एक उसी चीज़ के ऊपर आकर अटक जाता है। तो देखें, जब हम बच्चे को हर वक़्त स्ट्रेस में रखेंगे तो उसकी क्या कैफ़ियत होगी? बच्चे के ज़हन के ऊपर, ख़ास तौर पर जो बच्चे 7 साल से छोटे हैं, उनके उनके ब्रेन में इर्रिवर्सिबल डैमेज आ जाता है, कि बहुत ही बुरा असर बच्चों के ऊपर पड़ता है और सारी ज़िंदगी वो असर बच्चों पर रहता है। मैंने कहीं पर सुना कि एक बंदा था, उसके तो माशाल्लाह 2 बेटियां हैं, उसकी शादी हो गई है, लेकिन वो हकलाता है, ऐसे हकलाते हुए बात करता है, बात करते हुए अटक जाता है। तो इसमें क्या होता है, जब उस बंदे की हिस्ट्री को हमने जाना तो हमें पता चला कि जब वो 7 साल से छोटा था तो उनके माहौल में इंतहाई ज़्यादा जो है वो स्ट्रेसफुल इन्वायरमेंट था, कि कोई ऐसा बड़ा था घर में जिसके सामने किसी को भी बोलने की इजाज़त नहीं थी, उसके सामने जाते थे तो काँपते थे, बात नहीं कर सकते थे। तो क्या हुआ कि वो जो छोटा बच्चा था उसके ज़हन के ऊपर इंतहाई बुरा असर पड़ा। और हमने बच्चे को डराना नहीं किसी चीज़ से। ये बहुत ज़्यादा कॉमन है कि हम बच्चे को डरा देते हैं, "ओह! इधर आओ जो डॉग आ जाएगा, इधर आ जाओ कैट आ जाएगी, नहीं, नहीं, नहीं ऐसे नहीं करना, वहाँ से बुई निकल आएगी, नहीं, नहीं ऐसे नहीं करना, वहाँ से जिन बाबा आ जाएगा।" तो होता क्या है कि बच्चे के अंदर बहुत ज़्यादा खौफ पैदा हो जाता है। और एक बच्ची है छोटी, बल्कि छोटी बच्ची, वो मेरी अपनी ही बेटी थी। तो ऐसा था कि हमने ना उसको डराना शुरू कर दिया, सो जाओ जिन बाबा आ जाएगा, ऐसे ना करो जिन बाबा आ जाएगा, वैसे ना करो जिन बाबा आ जाएगा। तो क्या हुआ कि मेरी बेटी के जहन पर इतना बुरा असर पड़ा कि वो दिन के वक्त भी अपने कमरे से बाहर नहीं निकलती थी, कि मम्मा जिन बाबा आ जाएगा, मुझे उड़ा के ले जाएगा। उसने ना बहुत ज़्यादा अपने आप को ना खेलना कूदना ही बंद कर दिया उसने, और रात को सोते में वो उठ के चीखना चिल्लाना शुरू कर देती थी, मम्मा जिन बाबा आ गया। तो इस चीज़ को हमने रियलाइज़ किया कि हमने बच्चे को डरा दिया है। तो हमने बच्चों को डराना नहीं है, बड़ी मुश्किल से हमने फिर ना उस जिन बाबा का खौफ उस बच्चे के दिल से निकाला। उसके लिए हमने बिल्कुल उसका ज़िक्र करना बंद कर दिया, और फिर उसको ना हमने मज़ाक करना शुरू कर दिया कि लो जी, ये रुश्त जिन बाबा से डरती रहती है, जिन बाबा तो ऐसे ही भाग जाता है आराम से। तो इस तरह से बहरहाल अब जो है ना मेरी बेटी, अब वो ठीक है। तो ऐसा है कि आपने जो है ना बच्चों को किसी चीज़ से डराना नहीं है, उन पर दबाव नहीं डालना। अच्छा, स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट में ना पेरेंट्स का बहुत ज़्यादा अमल दखल है। वो माँ-बाप जो आपस में झगड़ा करते हैं, बच्चों के सामने लड़ते हैं, तो जो बच्चा होता है वो कन्फ्यूज़ हो जाता है। उसका छोटा है ना अभी, तो उसका ज़हन इस बात को ना तस्लीम नहीं कर पा रहा होता कि ये क्या हो रहा है, मेरी माँ ठीक कह रही है या मेरा बाप ठीक कह रहा है। उसके लिए माँ और बाप जो हैं वो एक ही चीज़ हैं। जैसा कि एक ख़ातून थी, मुझे बड़ी अच्छी उनकी ये बात लगती है। उन्होंने कहा कि मैंने ना देखा ख्वाब में कि मैं मक्का मदीना गई हूँ। उनके लिए मक्का और मदीना एक ही जगह है। इसी तरह पेरेंट्स जो हैं वो बच्चों के लिए मक्का मदीना है। उनके लिए वो एक ही चीज़ है। वो उनमें फ़र्क नहीं कर पाता बच्चा कि माँ क्या है, बाप क्या है। वो माँ और बाप को इंडिपेंडेंट लेता है, कि सॉरी, इंडिपेंडेंट कह रही हूँ कि वो उनको ना बिल्कुल एक चीज़ के तौर पर उनको लेता है, वो उनको 2 चीज़ें नहीं लेता। तो जब देखते हैं कि उसके पेरेंट्स आपस में ठीक तरीके से बात नहीं कर रहे, उनमें फ़र्क आ रहा है, तो बच्चा कन्फ्यूज़ हो जाता है, उसके ज़हन के ऊपर बहुत बुरा असर पड़ता है। तो हमें अवॉइड करना चाहिए कि हम छोटे बच्चों के सामने स्पेशली कोई भी बात है, हम जिससे स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट क्रिएट हो सकता है, हम वो बच्चों के सामने ना करें। बात होगी बच्चों की तरबियत के बारे में। तो चलिए अब हम बात करते हैं कुछ बच्चों की तालीम के बारे में। तो हम बच्चों को सिखा चुके हैं 0 और 1 मैथ्स में, 0 1। तो काउंटिंग हमने बच्चों से कहा कि हम उसको 5 तक सिखाएँगे। वो बच्चे जो अभी प्ले ग्रुप में हैं, जो अभी स्कूल नहीं जाते और जो घर पर हैं अभी, और उनकी मदद से उनको कुछ ना कुछ सिखाना चाहती हैं, तो हम 0 से 5 तक काउंटिंग जो है वो बच्चे के सामने पढ़ा करें, और बच्चे को पहचान करवाएं 0 की, अपनी फिंगर और अपने थंब को सर्कल करके बच्चे को 0 बनाना सिखाएं। मेरा बेटा है माशाल्लाह, 2 साल का नहीं हुआ अभी, अभी अप्रैल में वो 2 साल का हो जाएगा।
تو ابھی میں اس کو کہتی ہوں نا کہ بیٹا یہ کیا ہے، اپنی فنگر اور تھم کو سرکل کر کے، تو وہ بڑا پیارا آگے سے بولتا ہے زیرو، اور پھر میں اپنا ہاتھ ہلاتی ہوں، وہ خود بخود کہتا ہے زیرو نتھنگ، وہ اپنا ہاتھ اس طرح سے آگے ہلاتا ہے۔ تو ایسا ہے کہ اور پھر میں اپنی فنگر ایک اسٹریٹ کرتی ہوں، بیٹا یہ کیا ہے، تو وہ مجھے بتاتا ہے کہ یہ ون ہے، زیرو ون۔ تو اس طرح سے جب کھیل کود میں بچے کے ساتھ کھیل میں اس طرح سے کھیلتی ہیں، اٹھتے بیٹھتے بچے کو ریوائز کرواتی ہیں، تو بچے بڑے اچھے طریقے سے اس کو یاد کر لیتے ہیں اور وہ خوش بھی ہوتے ہیں کہ مما ہمارے ساتھ کھیل رہی ہیں۔ زیرو ون ٹو، ٹو کے لیے ہم اوبیسلی اپنی ٹو فنگرز اٹھائیں گے اور بچے کو بتائیں گے کہ یہ ٹو ہے، اور بچے کو ٹوائز دیں گے، ان کو کینڈیز دیں گے، ان کو کوئی بھی ہم چیز دیں گے تو ہم وہ ٹو کوانٹٹی میں ان کو دیں گے کہ بیٹا ون ٹو، تو وہ بچہ سیکھ بھی جائے گا اور اس کو کاؤنٹ کرنا بھی آئے گا۔ اس کے علاوہ ڈیفرنٹ طریقے میں نے آپ کو بتائے ہوئے ہیں، جیسے آپ فلیش کارڈز یوز کر لیں، کوئی گلیٹر والے پیپر لا کے ٹو کی شیپ میں کاٹ لیں، کچھ بچے کے ٹوائز یا بلاکس جن کے اوپر ٹو لکھا ہو، اور اسپیشلی جو اگر اس بچے کا کوئی بڑا بہن یا بھائی ہو تو وہ بہت زیادہ ہیلپ فل ہوتے ہیں ایسے بچوں کو سکھانے کے لیے۔ تو میتھس میں ہم نے ان کو ون، زیرو ون اور ٹو سکھایا، اور الف بے میں ہم نے بچوں کو سکھایا الف، اپنی فنگر کو اسٹریٹ کیا اور بچے کو کہا بیٹا الف الف بے، بے کے نیچے ایک نقطہ، آگے ہم چلیں گے پے، الف بے پے، پے کے نیچے تین نقطے، پے الف بے پے۔ اس طرح سے بچے کو ریوائز کرواتے رہیں۔ تو اگر ہم بات کرتے ہیں آگے انگلش کی، تو انگلش میں ہم نے بچوں کو سکھایا اے اے، اے اے۔ ہم نے بچوں کو ان کے جو الفابیٹس ہیں ان کے ساتھ ہم نے ان کے ساؤنڈس بھی بچوں کو سکھانے ہیں۔ اے اے بی ب، بی سیز ب، بی ب، بی ب بال، بچے کو بال دیں، بی ب بال، یا بچے کو کوئی بھی بی سے شروع ہونے والی کوئی چیز پکڑائیں، جیسے باؤل ہے، بال ہے، بیٹ ہے، بی ب بیٹ۔ تو اس طرح سے بچہ اس کو بڑے اچھے طریقے سے سیکھ جائے گا، وہ اس لیٹر کو اور اس کی وائس کو ساتھ نکالنا سیکھے گا۔ اس میں یہ ہے کہ بچہ جب آپ کا اسکول جانے لگے گا یا اسکول جاتا ہے تو اس کے لیے ورڈز بنانے میں اس کو نا یہ بہت زیادہ ہیلپ فل ہوگا۔ تو آرٹ کے والے سے ہم بات کرتے ہیں، آپ کا بچہ تھک گیا ہے، کچھ پلے کرنا چاہتا ہے، تو آپ بچے کو پیپر پینسل دیں، اور پینسل میں جو چھوٹے بچے ہیں جو بھی اسکول گوئنگ نہیں ہیں، آپ ان کو کلر پینسلز دیں، کیونکہ کلر پینسلز کا سکہ شارپ نہیں ہوتا۔ بچے کو پیپرز دیں، اور یا بچہ آپ کا پلے کرتا ہے تو آپ اس کو واٹر کلرز دیں، واٹر کلرز کے ساتھ بچے بڑے شوق کے ساتھ کھیلتے ہیں، تو تھوڑے وہ اپنے ہاتھ خود گندے کرتے ہیں، لیکن اٹس اوکے، بچے سیکھتے بھی ہیں، بچے بہت سیکھتے بھی ہیں اس طرح سے۔ تو یہ نا کافی ہیلپ فل ہوگا آپ کے بچے کے لیے۔ اور اس کے علاوہ ہم بات کریں گے اب بچے کو، اگر آپ مسلم ہیں جو میری ویڈیو سن رہے ہیں تو بچے کو بسم اللہ پڑھنی سکھائیں، اور اگر نان مسلم ہے تو جو بھی آپ کے ریلیجن میں ہے، کیونکہ جو بھی مذہب ہے وہ اچھا ہی سکھاتا ہے، تو جو بھی کام شروع کرنے سے پہلے، کھانے سے پہلے جو بھی بچے کو دعا پڑھائی جاتی ہے وہ بچے کو دعا سکھائیں۔ بچے کوئی چیز بچہ کھاتا ہے، پانی پیتا ہے، تو بچے کو بسم اللہ پڑھنی، یا اگر آپ نان مسلم ہے تو جو بھی دعا ہے وہ بچے کو سکھائیں۔ اس کے علاوہ بات ہے رات کو سوتے وقت، تو رات کو سوتے وقت بچے اپنی نا اسپیشلی جو بچے ہیں نا وہ اپنی مدرس کے ساتھ ہی اٹیچ ہوتے ہیں، کہ سارا دن جیسے مرضی کھیل لیں، اپنے بابا کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں، جہاں مرضی جس کے ساتھ بھی ان کی محبت زیادہ ہے، لیکن سوتے وقت بچے کو ماں ہی چاہیے ہوتی ہے۔ 90% لوگوں میں، بچوں میں اسی طرح سے پایا جاتا ہے، اسپیشلی میرے بچوں میں تو یہی حال ہے، سارا دن ان کو بابا چاہیے اور رات کو جب انہوں نے سونا ہے تو ان کو مما ہی چاہیے۔ تو جو مدر ہے پھر اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ جب بچے اس کے ساتھ سوتے ہیں، نیند میں ہوتے ہیں، سارے دن کے تھکے ہوتے ہیں، تو مدر جو ہے وہ ان کے ساتھ پیار سے بات کریں اور بچوں کو دعائیں ریوائز کروائیں۔ اگر آپ مسلم ہیں تو بچے کو نماز سکھانی شروع کریں، نماز بچہ پہلے آپ کے پیچھے پیچھے پڑھے گا، پھر وہ اس کو رواں ہو جائیں گے وہ کلمات، اور پھر وہ ان کو زبانی بھی یاد کر لے گا۔ اور اگر آپ نان مسلم ہیں تو جو بھی آپ کے ریلیجن میں آپ کی دعائیں ہیں، آپ کی ریلیجیس جو بھی پریئرز ہیں وہ آپ بچے کو سکھائیں۔ اور میری بیٹی ہے چھوٹی، ماشاءاللہ، وہ 4 ایئرز اس کے کمپلیٹ ہو چکے ہیں، 5th ایئر میں جا رہی ہے۔ تو بچیوں کے حوالے سے یہ ہے کہ بچیاں جو ہوتی ہیں ان کو گھرداری سکھائیں، شروع سے ہی بچیوں کو گھرداری سکھائی جائے تو وہ کافی ہیلپ فل ثابت ہوتی ہے جب وہ بڑی ہو جاتی ہیں۔ اب میری چھوٹی بیٹی ہے، وہ اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے وہ میری
ہیلپ کرتی ہے، میں اس پر دباؤ نہیں ڈالتی کہ بیٹا آپ نے ایسا کرنا ہے۔ میں اس کے ساتھ بہت فرینڈلی ہوں، میں اس کو کہتی ہوں کہ بیٹا بیٹیوں نے تو مما کی ہیلپ کرنی ہوتی ہے، اور آپ تو میری بڑی بیٹی ہیں تو آپ تو میری ضرور ہیلپ کریں گی، تو وہ خوش ہو جاتی ہے۔ اور پھر جب بھی وہ کوئی کام کرتی ہے، لائک میں اسے کہتی ہوں بیٹا چلو ہم نے اپنا روم نیٹ کرتے ہیں، تو آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ آپ نے سارے ٹوائز اٹھا کے ڈرا میں رکھنے ہیں۔ تو وہ کبھی نہیں مانتی، مما نہیں میں تھکی ہوئی ہوں، میرا نہیں دل کر رہا، تو پھر میں اسے کہتی ہوں کہ اچھا ہم ایسا کرتے ہیں، ہم پلے کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ عروج پہلے اپنے ٹوائز اٹھا کے کبٹ میں رکھتی ہے یا مما اپنے یہ یہاں سے بستر پہلے اٹھاتی ہیں۔ تو وہ میری بچی کے لیے نا ایک چیلنج ہو جاتا ہے، ایک گیم ہو جاتی ہے، تو وہ بڑے مزے سے نا فٹافٹ سارے ٹوائز اٹھا کے تو ڈرا میں رکھ دیتی ہے۔ اس سے وہ بچی کھیل بھی لیتی ہے اور وہ کام بھی کر لیتی ہے، اور پھر میں اس کو بہت اپریشیٹ بھی کرتی ہوں کہ میری بیٹی بڑی پیاری ہے، اس نے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے مما کا اتنا کام کر دیا ہے، تو وہ اس میں خوش ہو جاتی ہے۔ میں ہر چھوٹے چھوٹے کام میں اپنی بیٹی کو اپنے ساتھ رکھتی ہوں۔ اگر میں کپڑے دھو رہی ہوں تو وہ مجھ سے کہتی ہے مما میں نے آپ کی ہیلپ کرنی ہے، تو میں اسے کہتی ہوں ٹھیک ہے بیٹا یہ کپڑے نا آپ نے مشین میں پھینکنے ہیں، پھر وہ ایک ایک کپڑا اٹھا کے دور سے ہی نا اس کو مشین میں پھینک دیتی ہے۔ تو جب آپ کھیل میں بچے کو کچھ سکھاتے ہیں نا تو بچہ اس چیز کو بہت زیادہ انجوائے کرتا ہے اور سیکھتا بھی اچھا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج کی ویڈیو میں ہم نے اسپیشل جو بات کیا ہے کہ بچوں کو سٹریسفل انوائرمنٹ نہیں دینا۔ ماں ہے نا، ماں کا تو مطلب ہی محبت ہے۔ بچہ اپنی ماں سے محبت کے علاوہ کچھ بھی ایکسپیکٹ نہیں کرتا، تو اگر ماں نے چیخ دیا ہے نا، اس کو گالی نکال دیا، تھپڑ مارنا تو بہت دور کی بات ہے، چیخ دیا ہے، اس کو برا بھلا ایک دم کہہ دیا ہے، غصہ آ گیا ہے اس کے اوپر، تو ہوا کیا کہ وہ بچہ سٹریس میں چلا گیا۔ تو ایسا نہیں کرنا ہے۔ اس کے لیے ماؤں کو اپنے اندر بہت زیادہ ہمت اور بہت زیادہ برداشت پیدا کرنی پڑتی ہے۔ یہ آسان نہیں ہے۔ میں خود بعض اوقات نا بہت تنگ پڑ جاتی ہوں اور مجھے بہت زیادہ برداشت کرنا پڑتا ہے، مجھے بہت زیادہ خود کو سمجھانا پڑتا ہے کہ میں نے جو ہے نا بچے کو ریئیکشن کے طور پر میں نے بچے کے ساتھ کس طرح کا بیہیو کرنا ہے۔ امام کعبہ کے ایک دن میں بیان سن رہی تھی، تو انہوں نے کہا کہ ایک بچہ تھا چھوٹا سا، تو گھر میں مہمان آئے اور جو ماں تھی اس نے نا مہمانوں کے لیے کھانا بنایا، بڑا اچھا اس نے کھانا بنایا اور سرونگ کے لیے انہوں نے باؤل میں ڈال کے تو رکھا، اور وہ اسی تیاری میں تھی کہ انہوں نے کھانا جو ہے وہ مہمانوں کو سرو کرنا ہے۔ تو اس بچے نے کیا کیا کہ مٹھی بھر کے مٹی کی اس سالن کے اندر ڈال دی۔ اب آپ یقین کریں جو ہمارے جیسی مدرس ہیں وہ کیا کریں گی، وہ اچھی خاصی پکڑ کے نا اس بچے کی دھلائی کر دیں گی، لیکن آپ ظرف دیکھیں اس خاتون کا، اس نے غصے میں بچے کو کہا چل بھاگ یہاں سے، اللہ تجھے کعبے کا امام بنائے۔ آپ اس عورت کا جو ہے نا اس کا ظرف چیک کریں، اس کا حوصلہ چیک کریں، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی کہ کھانا تیار ہے، ماں نے محنت کی ہے اس کھانا بنانے کے لیے، اور پھر عزت کا سوال ہے کہ مہمانوں کو ٹائم پہ کھانا سرو کرنا ہے، اور بچے نے کھانا خراب کر دیا، مٹی والا سالن تو کھانے کے قابل رہا ہی نہیں، اور اس ماں نے بچے کو کیا کہا کہ چل بھاگ یہاں سے، اللہ تجھے کعبے کا امام بنائے۔ یہ کہتے کہتے امام کعبہ رو پڑے، انہوں نے کہا کہ وہ بچہ میں تھا۔ تو مائیں غصے کے وقت اپنے الفاظ پر ضرور غور کریں۔ انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، اچھی سی بات کے ساتھ، اور بچوں کی کچھ تربیت اور کچھ تعلیم کے ساتھ۔ تو اگر آپ کو میری باتیں اچھی لگیں اور اگر میری باتیں آپ کے لیے کچھ ہیلپ فل ہوں تو میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں سے شیئر کریں، اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔